बातम्यांचा तो प्रत्येक पैलू ज्याने तुमचा दिवस ठरतो. गावागावातील ती प्रत्येक बातमी ज्याने तुमच्या भावना जोडल्या आहेत. बातम्यांच्या सुरुवातीपासून तर शेवटपर्यंतचा प्रवास. बातम्यांचं ते प्रत्येक सत्य आपल्या आवडत्या KW11 न्यूजवर. आमची विश्वासार्हता, समाजाची लोकप्रियता. कोपरगाव शहरातील मौलाना मुनीर अहमद उर्दू हायस्कूल व मौलाना मुनीर अहमद उर्दू प्रायमरी येथे बुधवार दिनांक 31/1/2024 रोजी क्रीडा महोत्सव उत्साहात साजरा करण्यात आला. क्रीडा महोत्सवाचं उद्घाटन कोपरगाव शहर पोलीस स्टेशनचे पोलीस उपनिरीक्षक भरत दाते यांच्या हस्ते करण्यात आलं. तर या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष म्हणून संस्थानचे उपाध्यक्ष रियाज शेख सर होते. तसेच या प्रसंगी पोलीस उपनिरीक्षक भरत दाते यांनी मुलांना शरीर स्वास्थ्य उत्तम व चांगलं राहावे यासाठी जीवनात खेळाला अनन्यसाधारण महत्त्व आहे. खेळांमुळे मनुष्याच्या जीवनातील इतर सर्व ताणतणाव देखील कमी होतात. प्रत्येक गोष्टीत आपण आपलं ध्येय ठेवून जिद्द व चिकाटीने अथक परिश्रम घेतले तर त्याला त्याच्या यशापासून कोणीच रोखू शकत नाही. आदी स्वरूपाचं मौलिक मार्गदर्शन पोलीस उपनिरीक्षक भरत दाते यांनी यावेळी विद्यार्थ्यांना केलं. या महोत्सवात 100 मीटर शर्यत, 200 मीटर शर्यत, क्रिकेट, पायानी फुगे फोडणं अशा विविध प्रकारच्या स्पर्धेत मुलांनी सहभाग घेऊन पारितोषिक जिंकलं. यावेळी शाळेतील सर्व शिक्षक, शिक्षिका व स्टाफ यांनी कार्यक्रम यशस्वी होण्यासाठी परिश्रम घेतले. आभार मुख्याध्यापिका मेहमूबीन मैडम व फरहत पठान यांनी मानले. ओपनिंग के लिए मुझे बुलाया, बहुत खुशी की बात है, इसलिए मैं सबको थैंक यू बोलता हूँ. और आणि या ठिकाणी माझे मित्र पत्रकार हाफिज शेख यांनी खूप आग्रह धरला. मी कामात असल्यामुळे उशीर आलो, त्याबद्दल मी दिलगिरी व्यक्त करतो. शालेय जीवनात अभ्यासाबरोबरच क्रीडा स्पर्धाही अत्यंत महत्त्वाच्या असतात की ज्यामुळे आपल्याला आयुष्यात हारणे आणि जिंकणे या दोन गोष्टी जेव्हा येतात त्यावेळी आपल्या जीवनात बॅलन्स करता येतो. त्याकरता शालेय क्रीडा स्पर्धा अतिशय महत्त्वाच्या आहे. सर्वांनी तुम्ही सहभाग घेतला असेल त्यासाठी मी सर्वांना शुभेच्छा देतो. एनुअल स्पोर्ट्स प्रोग्राम के उद्घाटक मोहतरम जनाब भरत दाते जी, पुलिस सब इंस्पेक्टर कोपरगांव शहर, इस हाई स्कूल के सदर मौलमा, सभी असातिज़ा, मौलमा, टीचर, नॉन टीचिंग स्टाफ और सभी प्यारे बच्चों, आज यहाँ पर हर साल वैसे तो स्कूल में एनुअल स्पोर्ट्स मनाए जाते हैं, 2-3 दिन तक ये स्पोर्ट्स चलते हैं. इसमें सभी बच्चे खेल कूद में हिस्सा लेते हैं और पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद में भी अपने जौहर बच्चे दिखाते हैं. आज यहाँ पर इस प्रोग्राम के लिए और इस प्रोग्राम के उद्घाटन के लिए, इसके ओपनिंग के लिए खास तौर पर दाते साहब को बुलाया गया, पुलिस अफसर को बुलाया गया. क्या मकसद है इसके पीछे? इसके पीछे एक खास मकसद है कि जितनी जिंदगी में अहमियत पढ़ाई की है उतनी ही अहमियत खेल कूद की भी है. वो एक मिसल है, साउंड माइंड इन ए साउंड बॉडी. एक सेहतमंद दिमाग सेहतमंद जिस्म में ही पनप सकता है. अगर तुम्हारा जिस्म सेहतमंद नहीं हो तो तुम्हारा दिमाग सेहतमंद हो ही नहीं सकता, और तुम्हारा दिमाग अगर सेहतमंद नहीं है तो तुम अपने ज़िंदगी के सही फैसले कर ही नहीं सकते हो. यहाँ पर पुलिस ऑफिसर को बुलाने का मकसद ही ये है कि ये एक ऐसा पेशा है, ये एक ऐसा काम है जिसमें जिस्म और दिमाग दोनों का बराबर का हिस्सा है. बहुत सारे मामला ऐसे आ जाते हैं जहाँ उनको अपने बॉडी का, अपने जिस्म का इस्तेमाल करना पड़ता है, फुर्ती दिखाना पड़ती है, चोरों चौकों से उनका सामना पड़ता है और समाज में फैले गुंडों से उनका वास्ता पड़ता है. वहीं उनको बहुत सारे फैसले ऐसे भी करना पड़ते हैं जो दिमाग से ताल्लुक़ रखते हैं. यानी दिमाग और बदन, जिस्म का जो मेल होता है वो एक अच्छे पुलिस ऑफिसर में होना ज़रूरी है. अच्छा, ये खाली पुलिस वालों के लिए नहीं है,
یہ پوری زندگی میں اگر تم جہاں بھی جس فیلڈ میں بھی جاؤ گے وہاں پر تم کو دماغ کے ساتھ ساتھ ایک صحت مند جسم کی ضرورت پڑے گی، اور صحت مند جسم اسی وقت آپ کے پاس آ سکتا ہے جب آپ جسمانی ورزشیں اور کھیل کود میں بھی حصہ لیتے رہو۔ کچھ لوگ خالی کتابوں میں گھسے پڑے رہتے ہیں، رات دن پڑھائی پڑھائی پڑھائی، لیکن وہ بھلے اچھے نمبرات حاصل کر لے، وہ پرسنٹیج میں تو آگے نکل جائیں گے لیکن زندگی میں آگے نکلیں گے اس کی کوئی گارنٹی نہیں۔ اگر ان کے پاس صحت نہیں ہے، دولت ہے تو وہ دولت کس کام کی؟ اگر ان کے پاس صحت نہیں ہے اور ان کے پاس عہدہ ہے تو وہ عہدہ کس کام کا بنا صحت ہے؟ صحت ہے تو زندگی ہے، زندگی ہے تو ساری زندگی کے مزے ہیں۔ تو صحت اصل چیز ہے، صحت حاصل ہوتی ہے ورزش سے، میدانی کھیل کود سے، اور یہ چیزیں آپ لوگوں کے اندر پڑھائی کے ساتھ ساتھ کھیل کود کا بھی آپ کو موقع ملے، اس لیے آپ لوگوں کو یہاں پر اسکول میں اینول سپورٹس منایا جاتا ہے، اور اسی کا ادگھاٹن کرنے کے لیے، اسی کی شروعات کرنے کے لیے آج ہم سب یہاں پر جمع ہیں۔ داتے صاحب سے ویسے ہماری ملاقات ہوتی رہتی ہیں، وہ سمنوے کے ساتھ سہکاریہ اور سہکاریہ کے ساتھ شانتتا، یہ ان کا اصول ہے، بہت اچھے طریقے سے وہ مسائل کو حل کرتے ہیں، اور یہ اسی وقت ممکن ہو سکتا ہے جب ایک صحت مند جسم ہو اور اس کے ساتھ صحت مند دماغ ہو۔ آپ بھی اگر اپنی زندگی میں ایسا کچھ بننا چاہتے ہیں، ہر کوئی چاہتا ہے، پولیس آفیسر کی ایک کریز ہوتی ہے، سب کو پتہ ہے، آپ لوگوں کو بھی لگتا ہوگا پولیس آفیسر بننا، لگتا ہے نہیں لگتا ہے؟ ارے لگتا ہے نہیں لگتا ہے؟ مجھے بھی لگتا ہے۔ میں نے بھی کوشش کی، ایم پی ایس سی کریک بھی کیا، کسی وجہ سے میں نہیں بن پایا، وہ الگ چیز ہے، اس کی وجوہات الگ ہے، لیکن یہ ایک ایسا عہدہ ہے، یہ ایک ایسی پوسٹ ہے، یہ ایک ایسا کام ہے جس کی کریز سماج کے اندر ہے، اور اس کے پاس سماج کو بدلنے کا، سماج کے اندر اچھی باتیں پیدا کرنے کا حوصلہ اگر پولیس آفیسر کے اندر ہے تو وہ سماج کے اندر ایک اچھی تبدیلی لا سکتا ہے۔ بہت بڑا میدان پولیس آفیسر کے سامنے کام کرنے کا ہوتا ہے، کئی چیلنجز اس میں ہوتے ہیں، اور کئی چیزوں کے ساتھ حوصلہ بھی اور چیلنجز بھی، دماغ بھی، کئی چیزوں کے ساتھ ان کو آگے بڑھنا پڑتا ہے، اور یہ ایک بہترین مثال ہے۔ جیسے انہوں نے ابھی صاحب نے کہا کہ اس میں بیلنس ہونا چاہیے، تو ٹیلنٹ اور فزکس کا بیلنس اگر کسی میں دیکھنے کو آپ کو ملے گا تو وہ پولیس آفیسر میں دیکھنے کو ملے گا۔ اور اگر آپ بھی اپنی زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہو تو آپ کو بھی پڑھائی کے ساتھ ساتھ کھیل کود کرنا بھی ضروری ہے۔ میں آپ سبھی وہ لوگ جنہوں نے الگ الگ کھیل کے مقابلوں میں حصہ لیا ہے ان کو مبارکباد دیتا ہوں، اور ان کو ان کے کھیلوں میں کامیابی کے لیے نیک خواہشات دیتا ہوں، اور وہ لوگ جنہوں نے کھیل میں حصہ نہیں لیا ہے ان سے بھی ایک گزارش ہے کہ آپ لوگ بھی کھیل میں حصہ لیجیے۔ کھیل تو سبھی کھیلتے ہیں، لیکن کون سے کھیلتے ہیں؟ وہ جو موبائل لے کر بیٹھتے ہیں، وہ انگوٹھے سے کھیلنے والے کھیل کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ جو ابھی چلتا ہے پب جی اور کون سا جی ہوتا ہے، وہ نہیں۔ میدان میں اترو جی، یہ پب جی کیا ہے؟ میدان میں اترو تو پتہ چلے گا۔ تو وہ پب جی کو چھوڑو اور میدان میں آؤ جی، کھیل کھیلو جی، اور اپنے آپ کو صحت مند بناؤ جی۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں جی، خدا حافظ۔